Subscribe to our channel, Sin TV News, and press the bell icon for the latest updates. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमन। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं वफ़ाक़ ऐं सिंध जे विच में इख़्तिलाफ़नि जे हवाले सां। सिंध जे वॾे वज़ीर जो चवणु हो त कराची कमेटी जो को वजूद ई कोन्हे, हिकिड़ी कमेटी ठही आहे जंहिंजा 6 मेंबर आहिनि, जंहिंमें वफ़ाक़ जो हिकिड़ो नुमाइंदो आहे। इन हवाले सां वॾे वज़ीर जो चवणु त वफ़ाक़ी हुकूमत सिंध हुकूमत खे फंड नथी ॾे, पैसा नथी ॾे, जंहिंजे करे सिंध में को मेगा प्रोजेक्ट शुरू नथा कराए सघूं ऐं सिंध में तरक़ियाती कम अञा ताईं रुकियल आहे। जेसिताईं वफ़ाक़ी हुकूमत सिंध हुकूमत जा पैसा नथी ॾे, तेसिताईं सिंध में तरक़ियाती कम शुरू नथा थी सघनि। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हाईंदासीं अॼु मुर्तज़ा वहाब पारां प्रेस कॉन्फ्रेंस कई वई आहे। मुर्तज़ा वहाब जो चवणु हो त कराची सॼे मुल्क खे हलाए थो, कराची पाकिस्तान खे हलाए थो। गैस जे हवाले सां हुनजो चवणु हो त बिजली ऐं गैस सूबाई मामिलो आहे, जंहिं ते मुख़्तलिफ़ पार्टियुनि पारां पिणु एहतजाज कयो वियो। पीपुल्स पार्टी मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते वफ़ाक़ी हुकूमत अॻियां एहतजाज रिकॉर्ड कराईंदी रहे थी, पर उन बावजूदु गैस जे बहरान जे हवाले सां वज़ीर आज़म पारां बिल्कुलु क्लियर चयो वियो आहे त गैस हिन सीज़न में वरी अणिलब थी सघे थी। बिजली जे हवाले सां असां ॾिठोसीं त केतिरे वक़्त खां एहतजाजनि जो सिलसिलो जारी आहे, पर इहे ॿई वफ़ाक़ी सब्जेक्ट हुअण करे अञा ताईं इन्हनि जो को हल न निकिरी सघियो आहे। इन्हनि मौज़ुअनि ते अॼोके प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हाईंदासीं जमात इस्लामी जी कैंपेन जे हवाले सां। कराची खे हक़ ॾियण जे हवाले सां जमात इस्लामी जी कैंपेन हली रही आहे। तोड़े जो वज़ीर आज़म पारां कराची यात्रा खां पोइ, कराची पैकेज खां पोइ, कराची जे हवाले सां जेकी 1100 अरब जी ॻाल्हि कई वई आहे, उन खां पोइ बि जमात इस्लामी जो चवणु आहे त वज़ीर आज़म इन तरह जा ऐलान कंदो रहंदो आहे। कराची को हक़ दो जे हवाले सां पिणु अॼोके प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं। असांखे स्टूडियो में जिन महिमाननि जॉइन कयो आहे उनजो तारीफ़ कराईंदी हलां। पीपुल्स पार्टी सां तालुक़ रखंदड़ मेंबर सिंध असेंबली ग़ज़ाल सियाल साहिब, वॾी कार चाली था असांजे प्रोग्राम में जॉइन कयो। असांजा ॿिया महिमान आहिनि जमात इस्लामी सां तालुक़ रखंदड़ मेंबर सिंध असेंबली सैयद अब्दुल रशीद साहब। आपको वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, PTI मां असांखे मेंबर सिंध असेंबली रियाज़ हैदर साहब ज्वाइन किया। रियाज़ साहब वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। ग़ज़ाला छा चवंदो जेकॾहिं ॻाल्हि कजे वफ़ाक़ ऐं सूबे जे मामलनि जे विच में? वॾे वज़ीर चयो त का बि कराची कमेटी न आहे। कराची कमेटी जॻह मुख़्तलिफ़ कमेटियूं ठहियूं आहिनि, कराची कमेटी जो वजूद न आहे। हिकिड़ी कमेटी आहे जेका कोऑर्डिनेशन कमेटी, जंहिंजा 6 मेंबर आहिनि ऐं वफ़ाक़ मां हिकिड़ो नुमाइंदो आहे। पर सिंध जे वॾे वज़ीर जो चवणु आहे त वफ़ाक़ी हुकूमत पैसा नथी ॾे, न पाण कमु शुरू कराए थी, न असांखे पैसा ॾिए थी त असां हिते का तरक़ियाती कमु शुरू कराए सघूं। बिल्कुलु यकीनन जेको अॼु तव्हां सवाल कयो आहे तमामु अहम सवाल आहे। न सिर्फ़ु कराची, पूरे सिंध जी हिन महिल सूरत हाल तमामु ख़राबु आहे। बारिशूं जेके हिन मानसून जूं बारिशूं पयूं, इहे तमामु शदीद क़िस्म जूं बारिशूं पयूं ऐं ख़ासि करे कराची जी सूरत हाल मुसलसल 3 ॾींहं बारिश जेका पई, उन में तव्हां ॾिसो त कराची जी हर जाइ ते न सिर्फ़ु ॿिया एरिया जेके सिंध हुकूमत जे हवाले आहिनि, त डिफेंस बि हुजे, कैंटोनमेंट बोर्ड, जिथे किथे पाणी जेको बीठो हुयो। हाणे फंडनि जी ॻाल्हि त कराची वज़ीर आज़म जेको आहे पहिरियों त हुनखे कोई सिंध जो बरसातनि खां अॻु में कहिड़ी सूरत हाली? बरसातनि खां अॻु में बि कराची खां कश्मीर ताईं सॼी सिंध खंडर बणियल रही, ड्रेनेज सिस्टम तबाह, सेवरेज न, पीअण जो पाणी न, रोड रस्ता न। ॻाल्हि कई फंड जी ॻाल्हि कई ऐं फंडनि जी ॻाल्हि ते मां इहो ई चवंदमि त कमेटी ठाही वई, मथां मुसलत कई वई त वज़ीर आला खे असां यको मुसलसल रड़ियूं कंदा आया आहियूं। रशीद भाई बि वेठो आहे, रशीद भाई बि असां सां फुल सपोर्ट कंदो त असांखे जॾहिं बि अचूं, जॾहिं बि असेंबली थिए या बजट इजलास थिए, त वज़ीर आला इहा ई ॻाल्हि करे त जेके मेगा प्रोजेक्ट आहिनि उहे उते ई बंदि लॻा पिया आहिनि। असांखे उनजो कोई हिकु टको बि नथो मिले ऐं कमु उते रुलिया पिया आहिनि। ज़ाहिर आहे उहे कमु थींदा, बजट ईंदी त कमु थींदो न। K4 जो मनसूबो ऐं ड्रेनेज जा मनसूबा, उहे वफ़ाक़ी हुकूमत असांखे सिंध हुकूमत खे कुझु बि न ॾिनो। हुननि चयो त तव्हां शेयरिंग जेको चवनि पिया त असां शेयरिंग कंदासीं, 1100 अरब ॾींदासीं। वरी असद उमर जो तव्हां बयानु ॿुधो त बिल्कुलु जॾहिं सिंध हुकूमत रड़ियूं कयूं त भई पैसे तो हमारे हैं, हम खर्च कर रहे हैं, हम इस्तेमाल कर रहे हैं, हम यूटिलाइज कर रहे हैं, आपने तो हमें अभी तक कुछ नहीं दिया, सिर्फ बयान दिए हैं। त असद उमर वरी ॿिए ॾींहं ते जेका प्रेस कॉन्फ्रेंस पियो करे त हाँ बिल्कुल सिंध हुकूमत सही कह रही है, 800 अरब तो उनके हैं
کیونکہ 800 اسد عمر چاہے تو چلیں یہی صحیح 800 اور آپ ہی لوگوں کے ہیں. اگر یہ سیاست ختم نہیں کی گئی کراچی پہ تو کراچی کی عوام, یہ ان کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ کراچی کی عوام جو ہے وہ جوتے مارے گی پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کو, یہ ان کی اسٹیٹمنٹ. لیکن وفاقی حکومت بالکل منع کرے چھڑیو تو سندھ حکومت جو ہینڈ اوور پیسہ نتھا کرے سکن, یہ پیسہ دبئی اومنی میں نہ ہلیا ونجن. یہ اگر تہاں ماण्हुनि جو تہاں کي اهو احساس آهي تو دبئی يا اومني هلي ويندا, یہ کهڙو تهان جو احساس آهي ته اسان پیسا نه ڏينداسين, نه اسان پیسا نه ڏينداسين, اهو تهان خرچ کيو, تهان ڏيو, وزير اعليٰ ويٺو आहे, ٽيم ويٺي आहे, تهان انهن کي پیسا نٿا ڏيو, وری اهو ان جو مطلب आहे ناهي ڏيڻو. سنڌ جو کوئی احساس ڪونهي, کراچي جو کوئی احساس ناهي. اهو ڪوڙا بيان ۽ پروپيگنڊا ڪري ته اومني گروپ کي ويندا آهي يا ته جاتی آهي نه, جيڪو حصو آهي ته اهو ته ڏيو نه. ماں انتے رشید صاحب بات کریں گے تو بالکل کراچی سندھ کا دل ہے, سندھ کی راجدھانی ہے. کراچی سے کشمور تک پیپلز پارٹی نے ماضی میں کتنا کام کیا ہے. چلیں یہ حالیہ برساتیں شدید ہوئی ہیں, قدرتی ایک آفت ہے. اس سے پہلے بھی کیا سندھ میں سب کچھ ٹھیک تھا؟ دودھ کی نہریں بہ رہی تھیں, کیا روڈ راستے ٹھیک تھے, کیا ڈرینیج کا سسٹم ٹھیک تھا؟ کیا وفاقی حکومت کا یہ اسٹیٹمنٹ, وفاقی حکومت کو سندھ کا رائٹس دینے چاہیے, سندھ کا جو پیسہ ہے دینا چاہیے, لیکن وفاقی حکومت کی یہ اسٹیٹمنٹ ہے کہ صوبائی حکومت نے وہ پیسہ کرپشن میں لگانا ہے, تو کیوں دے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا تو سوال اس وقت, کیونکہ غزالہ صاحبہ بھی یہاں موجود ہیں, اور یہ بات بالکل بجا ہے کہ کوئی چیز بھی تباہ ہوتی ہے تو وہ فوری نہیں ہوتی. پاکستان پیپلز پارٹی کا اقتدار وفاق میں 70 سے لے کر 2020 تک اگر گنا جائے تو 22 سال یہ وفاقی اقتدار کے اندر رہی ہے, یعنی اس کے بعد 5 گورنمنٹس وفاق میں رہیں. اسی طرح مستقل تسلسل سے 12 سال, اور ویسے آپ سندھ کا اقتدار دیکھ لیں تو یہ 29 سال سندھ کے اقتدار میں رہی ہیں. آج کراچی سے لے کر کشمور تک لاڑکانہ جو ان کی راجدھانی رہی, اور لاڑکانہ سے شہر کراچی میں آئے تو لیاری, یعنی یہ 2 سمبل مثالیں ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کہ ٹھیک ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت جتنا بڑا ذمہ دار ہے اس کی ذمہ داری اتنی زیادہ بڑھتی ہے, لیکن پیپلز پارٹی کے لوگ یہ کہتے ہوئے بالکل اچھے نہیں لگتے کہ اس وقت جو ہے وہ کراچی یا سندھ کی تباہی کی ذمہ دار وفاقی حکومت ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن کے پاس سب سے زیادہ اقتدار رہا سندھ کا, پہلی ذمہ داری ان کی ہے. یہ بات اپنی جگہ پر ٹھیک ہے کہ اس وقت وفاق کے اندر جو حکومتیں موجود ہیں ان کی ذمہ داری ہے, اور ان کی ذمہ داریوں میں سب سے اولین ذمہ داری یہ ہے کہ وہ 18 امینڈمنٹ جس کے اوپر کنسنسس تھا پاکستان کی تمام جماعتوں میں وفاقی حکومت سے بھی اور سندھ کی حکومت سے بھی یہ مطالبہ سندھ کے لوگوں کی طرف سے, شہر کراچی کے لوگوں کی طرف سے رکھتا ہوں کہ 18 امینڈمنٹ کا مطلب یہ تھا کہ آپ گراس روٹ لیول تک اختیارات کو منتقل کریں گے. ہم صوبے کے اختیارات پہ بات کرتے ہیں لیکن اضلاع کو اختیار دینے کے لیے تیار نہیں. اضلاع کو اختیار مل جاتا ہے تو وہ یونین کمیٹی اور یونین کونسلز کو اختیار دینے کے لیے تیار نہیں ہے, جس کی وجہ سے آج کراچی جو اس وقت میگا سٹی ہے, کراچی جو آپ کہہ لیں کہ ایک پناہ گاہ ہے پورے ملک کے لوگوں کی, کراچی جو اکانومی ہب ہے, کراچی جو اس وقت 150 سے زائد ممالک کی آبادی سے زیادہ آبادی رکھنے والا شہر ہے, یعنی 3 کروڑ کے قریب اس کے اندر انسان بستے ہیں, لیکن اس کو وہ بنیادی سہولیات اور حقوق میسر نہیں آئے جو ان حکومتوں کو دینا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے ذمہ دار پاکستان پیپلز پارٹی بھی ہے, اس کے ذمہ دار سب سے زیادہ اس وقت ایم کیو ایم ہے, کیونکہ ایم کیو ایم نے کراچی میں حق پرستی کا نعرہ لگا کر حقوق کے نام پر کراچی کا ہی حق تلف کیا. پھر اس کے بعد وفاق میں حکومتوں میں, چاہے پاکستان مسلم لیگ نون رہی ہو, چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو, چاہے کاف لیگ رہی ہو, یا موجودہ پی ٹی آئی ہو, یہ اس وقت سب اس کے ذمہ دار ہیں. اور میں یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ کراچی کو گن نہیں صحیح سکتے تو کراچی کو حق کیسے دیں گے؟ اور صرف مسئلہ کراچی کا نہیں ہے, اس وقت تو شہر سندھ کے جتنے ہیں, آپ لاڑکانہ لے لیں, سکھر لے لیں, نواب شاہ لے لیں, میرپور خاص لے لیں, حیدرآباد لے لیں, یہ جو جتنے شہر ہیں, یہ شہر اپنی زبو حالی سے یہ بتا رہے ہیں کہ جو لوگ اقتدار میں رہے انہوں نے صرف اس کو لوٹا کسوٹا ہے, اس کو کوئی ترقی کے راستے پہ گام نہیں زیادہ ہوتا ہے. 12 سال تواتر سے رہی ہے. میرے ساتھ ریاض حیدر صاحب بھی ہیں. ریاض صاحب کیا کہیں گے؟ سی ایم صاحب بڑی کرائے کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ وفاقی حکومت نہ سندھ میں خود
کام کرواتی ہے، نہ جو سندھ کے جو پیسے ہیں سندھ حکومت کی وہ پیسے دیتی ہے تاکہ صوبائی حکومت جو ہے وہ میگا پروجیکٹس جو ہے وہ شروع کر سکے سندھ میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبین دیکھیں، اس کا میں سمجھتا ہوں کہ جو جواب رشید بھائی نے دیا ہے، کافی چیزیں رشید بھائی نے کور کر لی ہیں. جو فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر الزامات جو لگائے آپ جاتے ایگری ہیں ہیں رشید صاحب کے جواب سے؟ کا کسی حد تک اس کے ساتھ میں ایگری ہوں. جو چلیں اس میں آپ یہ پی چیزیں ٹی آئی بھی ہے. جی میں تھوڑے سے اس میں مزید کچھ ایڈ کرنا جی چاہوں گا. بالکل بالکل. جو رشید بھائی نے بولا کہ جی ادھر جو گزشتہ ادوار میں جتنے بھی لوگ گزرے ہیں. جی ہیلو جی جی بالکل. جی تو میں کہنا چاہ رہا ہوں جو رشید بھائی نے ابھی بات کی نا، گزشتہ ادوار میں جتنے بھی ہماری حکمران گزرے ہیں وہ ذمہ دار ہیں نہ صرف ان چیزوں کے جو اس وقت موجودہ حالات میں ہم فیس کر رہے ہیں ڈیزاسٹر کی صورت میں. جیسے آپ نے بتایا کہ چلیں یہ تو ایک بڑا ڈیزاسٹر تھا بارش کا، مگر اس کے علاوہ بھی پیپلز پارٹی نے سندھ کو اور پیپلز پارٹی نے جو گزشتہ رول کرتی رہی ہے، جیسا کہ میں نے بتایا 27 ایئرس، میرے حساب سے 29 ایئرس کہہ رہے ہیں، کچھ ہو سکتا ہے مجھ سے مسٹیک ہو گئی ہو. 29 ایئرس کی اگر گورننس کرنے کے بعد بھی آج اگر پیپلز پارٹی یہ جواب دیتی ہے کہ ہمارے ایک صوبے کے شہر کی بربادی کی ذمہ دار فیڈرل حکومت ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان سے زیادہ جھوٹا اور ان سے زیادہ غلط بیانی کرنے والا شاید کوئی نہ ہو. اس وقت جو ان کی پوزیشن ہے وہ جیسا گزشتہ بھی ہمارے مختلف ممبران کہتے ہیں کہ یہ لوگوں کو سروس پرووائڈ کرنے سے زیادہ اداکاریاں اور فنکاریاں زیادہ ہو رہی ہیں. میں خود موجود تھا جب میرے ایریا میں بارشوں کے دوران سی ایم صاحب آئے، ساتھ میں مرتضی وہاب بھی تھے، اور چونکہ ہمیں علم نہیں تھا وہ ہمارے ایریا کے راؤنڈ کریں گے، تو ایک دم سے وہ مجھے پتہ لگا جی، میں چیئرمین کے ساتھ ہی تھا ہمارے ڈسٹرکٹ کے، تو پتہ لگا جی سی ایم صاحب آ رہے ہیں اور وہ آپ سے تھوڑی سی کچھ چیزیں معلومات لیں گے اور کچھ بریف کریں گے اور چلے جائیں گے. تو میں بڑا خوش ہوا، مجھے اچھا لگا. میں نے کہا چلیں سی ایم صاحب کو شاید احساس ہو گیا ہو کہ ڈسٹرکٹ سینٹرل کا بھی، کہ کراچی کا ایک حصہ ڈسٹرکٹ سینٹرل جو بھی کراچی کا حصہ وہ بھی سندھ کا حصہ ہے. تو وہاں پہ آئے، مگر وہی وہ روایتی انداز میں آئے، وہ اترے، انہوں نے کوئی خاص ہم سے تو بات نہیں کی. میڈیا والے کھڑے تھے، میڈیا سے بات کی، میڈیا کی اپنی وہ فوٹیجز بنوائی اور وہاں سے وہ چلے گئے. تو میں وہاں پر پھر اپنی بات کو جسے کہتے ہیں نا تصدیق، مہر بند کر لیا میں نے کہ ہمارے جو ممبران یہ کہتے ہیں کہ یہ اداکاری اور فنکاریاں کرتے ہیں، یہ ان سے زیادہ کچھ کر نہیں سکیں گے. اس کی وجہ ان کے اوپر جو یہ کرپشن کا جو داغ لگا ہوا ہے، ان کی لیڈرشپ جو کرپشن کا داغ لگا ہوا ہے. ریاض صاحب آپ شروع کر دیں. وہ تو کہتے ہیں کہ ہم تو آپ نے دیکھا ہوگا مرتضی آپ نے ٹویٹ کیا، پیپلز پارٹی نے ایک میگا پروجیکٹ کراچی میں جو ہے وہ افتتاح کر دیا ہے. وفاقی حکومت نے اعلانات کیے ہیں، ابھی تک اس پہ کام کہیں شروع نہیں ہوا. کون سا میگا پروجیکٹ کا انہوں نے اعلان کیا ہے؟ تو S3 کا پروجیکٹ جو ہے وہ گزشتہ تقریباً 15 سے 17 سال سے بالکل بند پڑا ہوا ہے. K4 کا منصوبہ ایگزیکیوشن ان کے پاس تھی، جیسے ہی رپورٹ فائنلائز ہوئی، پلان ترتیب ہوا 2014 میں، 2015 میں ان کو فیڈرل گورنمنٹ میں، حالانکہ اس وقت تو ہماری فیڈرل گورنمنٹ نہیں تھی، مگر فیڈرل گورنمنٹ نے K4 کا اپنا 50% کا حصہ ان کو دے دیا. ان کی طرف سے زیرو پارٹیسپیشن رہی ہے 2020 جنوری یا فروری تک. اس کے بعد انہوں نے اپنے پیسے ریلیز کیے ہیں، وہ بھی اس وجہ سے کہ K4 کا منصوبہ رشید صاحب ذرا بولنا، آپ ذرا میرے ساتھ رہیے گا. میں نے کہا یہ بہت اچھا آپ کہہ لیں پینل اس وقت آپ کا ہے، جس کے اندر وفاق اور صوبہ دونوں کے نمائندے موجود ہیں. میرا سوال تو یہ ہے کہ ریاض بھائی کی بات اپنی جگہ پر ٹھیک ہوگی، لیکن اگر یہ سارے ذمہ دار ہیں تو پی ٹی آئی ایم کیو ایم کی پارٹنر بن کر وفاق میں حکومت کیوں بنی ہوئی ہے؟ یہ بات کر رہے ہیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے، یعنی 2-2.5 سال تقریباً ان کے اقتدار اختیار کو ہو گئے ہیں، لیکن اگر پی ٹی آئی شہر کراچی کے کسی سیوریج کے مین ہول پہ ایک ڈھکن لگانے کی بھی قابل نہیں ہے اور اس کو کراچی کے لوگوں نے جھولی بھر بھر کر کے ووٹ دے دیا، تو پھر ان کا اقتدار میں رہنا، اختیار میں رہنا، یعنی یہ خود ایک تعجب کی، ایک عجوبے کی علامت ہے. میرا یہ سوال ریاض بھائی سے ہے کہ
یہ وفاق کے اندر اس وقت ان کی حکومت موجود ہے. اس وقت سب سے بڑا مسئلہ شہر کراچی کا یا سندھ کے شہروں کا یہ ہے کہ اس کو گنا صحیح نہیں جاتا. یعنی اس وقت 3 کروڑ سے زائد کی آبادی صرف شہر کراچی کی ہے. کوئی 6.5-7 کروڑ ہم یہ اندازہ لگاتے ہیں کہ سندھ کی آبادی بنتی ہے. اگر یہ وفاق میں ہے، میں کہتا ہوں کہ جی یہ نہ پانی کی نہریں اور دودھ کی نہریں بہائیں، یہ کم از کم اتنا کر لیں وزیر اعظم صاحب کہ کراچی کو دوبارہ مردم شماری کی طرف لے جائیں اور ٹرانسپیرنسی کے ساتھ کراچی کے نفوس کو گنیں. جب تک آپ کی ریڈنگ درست نہیں ہوگی، آپ ڈیولپمنٹ سائٹ پر، آپ پلاننگ سائٹ پر آئیں گے کیسے؟ اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ کراچی کے اندر 3 کروڑ سے زائد لوگ رہتے ہیں. آپ جب کراچی کی آبادی کو گنتے ہیں تو 1.5 کروڑ، پھر پر کیپیٹا کے حساب سے آپ بجٹ کو مختص کرتے ہیں، پر کیپیٹا کے حساب سے آپ سروسز دیتے ہیں، اور اس کے نتیجے کے اندر جب 1.5 کروڑ لوگوں کے لیے جو مختص رقم ہے اس کے اندر بھی کرپشن ہو تو 3 کروڑ لوگوں کے شہر کو کس طرح چلایا جا سکتا ہے؟ اس وقت پی ٹی آئی کی سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ ٹرانسپیرنسی، یعنی جس کی عنوان پر، جس کی بنیاد کے اوپر وہ انتخاب کے اندر آئے تھے کہ وہ کرپشن کا خاتمہ کریں گے، وہ جسٹس لے کر آئیں گے، وہ ٹرانسپیرنٹ نظام کی طرف بڑھیں گے. اس وقت سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ان کو یہ چاہیے کہ کراچی کو گنیں. دوسرا مسئلہ شہر کراچی کا یہ ہے کہ یہاں پر ایک مطالبہ عمومی رہتا ہے کہ یہاں پر لوگوں کو سرکاری ملازمتوں میں جگہ نہیں ملتی ہے، اور یہ ایک حقیقت ہے. یعنی اگر 30 سال پہلے، 35 سال پہلے، 40 سال پہلے ایم کیو ایم نے بھی اگر اپنا سر اٹھایا تو اس کی وجہ یہ تعصب تھا یا یہ محرومی تھی کہ جس کی وجہ سے وہ آئی. لیکن ایم کیو ایم آنے کے باوجود 25 سال کے اندر انہوں نے اس محرومی کا ازالہ نہیں کیا. کوٹا سسٹم اس وقت عمران خان صاحب، ملک کے وزیر اعظم صاحب نے غیر معینہ مدت کے لیے اس کے اندر توسیع کر دی ہے. تو پھر ایسی حکومت کا کیا؟ یعنی اور کوٹا سسٹم کا مسئلہ صوبہ نہیں ہے، کوٹا سسٹم تو ڈائریکٹ صوبہ اور فیڈرل سے متعلق معاملہ ہے. اس وقت ہم یہ نہیں کہتے کہ کراچی کے اندر جو ہے مہاجروں کو نوکری ملنی چاہیے، سندھیوں کو ملنی چاہیے، پنجابی، ہم تعصب کی بات نہیں کرتے. ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ کراچی کے اندر رہنے والا جس کے پاس کراچی کا ڈومیسائل موجود ہے، چاہے وہ سندھی ہو، چاہے وہ مہاجر ہو، چاہے وہ بلوچی ہو، چاہے وہ پنجابی ہو، چاہے پختون ہو، اس کو اس شہر کے مطابق وہاں پر ملازمتیں میسر آنی چاہیے تھیں جو نہیں آئی ہیں. دوسرا مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ یہ کراچی شہر ہے کہ الیکٹرک، یعنی آپ کی آشرواد کے ساتھ سارا کچھ چل رہا ہے. ابراج گروپ آپ کو ڈونیشن دیتا ہے. اس وقت سب سے بڑا مسئلہ شہر کراچی کا اس وقت یہ ہے کہ یہاں پر انڈسٹریز تباہ ہو رہی ہیں، یہاں پر پرائیویٹ سیکٹر کے اندر ملازمتیں لوگوں کو میسر نہیں آ رہی ہیں. ایک طرف کووڈ کا سامنا ہے، دوسری طرف ڈیزاسٹر برسات کی صورت کے اندر آ گیا، تیسری طرف لوڈ شیڈنگ کا معاملہ ہے. آپ ٹیرف کے اندر بجلی کے اضافہ تو کر رہے ہیں، لیکن آپ نے جتنے مگرمچھ کے آنسو بہانے تھے بہا لیے کہ الیکٹرک کے دفتر کے باہر پریس کانفرنس سے بھی کی، 3 دن بیٹھے بھی، لیکن آپ 2 روپے بجلی کے نرخوں میں کمی نہیں کروا سکے. آپ کراچی کے اندر لوڈ شیڈنگ کے اوپر قابو نہیں کر سکے. آج ڈیفنس سے لے کر کے سوسائٹی سے لے کر کے لیاری، اورنگی، کورنگی، شاہ فیصل، رنچوڑ لائن، ہر علاقہ ہے کہ جس کے اندر بجلی نہیں ہے. اچھا، میں رشید بھائی کی 2-3 چیزوں کا جواب ضرور دینا چاہوں گا. پہلی بات انہوں نے ایک کی کہ فیڈرل حکومت میں ہونے کے بعد اگر یہ گٹر کا ڈھکن بھی نہیں لگا سکتے تو ان کو چاہیے کہ کچھ اپنے غلطانی کرے. اور یہ فیڈرل حکومت کے اوپر ایک سوالیہ نشان انہوں نے کھڑا کیا ہے. میں ان سے سوال کرتا ہوں، آپ تو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ میں بھی 3 جگہ پارٹنر تھے، ایک جگہ ایم کیو ایم کے ساتھ، 2 جگہ پیپلز پارٹی کے ساتھ. رشید بھائی مجھے بات کرنا، میں بیچ میں بالکل آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا. تو میرا ان سے بھی ایک سوال ہے کہ اگر آپ سندھ حکومت میں بیٹھے ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ 18ویں ترمیم کی امپلیمنٹیشن کس طریقے سے ہو رہی ہے، اس کی ایگزیکیوشن کیسے ہو رہی ہے، تو یہ آپ کے اوپر بھی ممبر سندھ اسمبلی ہونے کا ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ آپ 18ویں ترمیم کو ابھی تک سمجھے نہیں. دوسری بات انہوں نے کی تھی کہ الیکٹرک کے حوالے سے ان کو یہ جواب دے دوں کہ بھائی اتنے عرصے میں اگر آپ کو سسٹم چیزیں سمجھ میں نہیں آئیں، 2.5 سال میں اگر وفاقی گورنمنٹ نے کیا کیا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ہم لوگوں نے جو ادھر بیٹھ کے جو چیزیں سارٹ آؤٹ کی تھیں اس میں پلاٹ نہیں لگے. گزشتہ پاور پروجیکٹ چلائے جا رہے تھے، جو مہنگے پاور پروجیکٹ چلائے جا رہے تھے، ان پہ سوالیہ نشان ہم نے کھڑا کیا تھا. ہمارے پاس سستی پاور ہائیڈل پر ہم کیوں نہیں پیدا کر سکتے؟ ہم اس چیز پر ورکنگ ہوتی ہے. سوال تو یہ ہوتا ہے کہ آج جو خرابی پیدا ہوئی ہے اس کے ذمہ دار کون ہے؟
آج جو خرابی ہو رہی ہے, آج جو پاور جنریشن ہمارے پاس نہیں ہے, آج اگر سوئی گیس کی ہمارے پاس شارٹیج ہے, اگر آج کسی چیز کی کمی ہے تو اس کی ذمہ داری بھی ہوتی ہے. ایسا بالکل نہیں ہوتا کہ آج اگر کسی چیز کی کوئی چیز اگر کمی ہو رہی ہے تو گزشتہ ہم ادوار کو بالکل چھوڑ دیں. گزشتہ دوروں میں جو کام ہوتے رہے ہیں, جو چیزیں ہوتی رہی ہیں, ان پہ بھی آپ کو دیکھنا چاہیے. ہاں اگر آپ یہ کہیں کہ جی کرنٹ دور میں جو پروجیکٹ ابھی پی ٹی آئی نے اناؤنس کیے ہیں اس پہ کوئی چیزیں ہیں اس کو ضرور ہائی لائٹ کریں, اس میں رشید بھائی ہم آپ کے ساتھ ہوں گے. مگر آپ یہ ہم بالکل ایکسیپٹ نہیں کر سکتے کہ آپ پچھلی گورنمنٹ جو گزشتہ ادوار میں جتنی بھی حکومتیں گزری ہیں ان کا سارا ملبہ ہم پہ ڈالتے ہیں. ہم یہ بالکل ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ہم جو چیزیں صحیح کرنے جا رہے ہیں اس میں پریشانی ہے, مگر ہم یہ بالکل ایکسیپٹ نہیں کریں گے کہ ہم سارے کے سارا قصوروار ان چیزوں کے ہوں گے جو گزشتہ. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں 2 سال میں وفاقی حکومت کچھ تو سندھ کے لوگوں کے لیے کرتی ہے. اگر آپ ڈھکن لگانے کی بات کرتے ہیں, آپ کے تو اتحادی تھے 2 سال سے وہ کرایہ کر رہے ہیں کہ کوئی پیکج دے دیا جائے, ادھر جی ڈی اے کہہ رہی ہے کہ سندھ پیکج دیا جائے, ادھر ایم کیو ایم آپ سے کراچی پیکج کا مطالبہ کرتی رہی, وہ آپ نے نہیں دیا. یہ میں تو بتاؤں کہ عالمگیر فکسٹ کے نام سے تو 4 سال ڈھکن ہی لگاتے رہے نا شہر کراچی کے اندر, تو اب جب آپ اختیار کے ساتھ ہیں تو کیوں نہیں لگاتے؟ میرا سوال تو اس وقت یہ ہے, یعنی آپ قبول کریں نہ قبول کریں, یہ نوشتہ دیوار ہے. مسئلہ اس وقت یہ ہے ریاض بھائی, مسئلہ اس وقت یہ ہے, آپ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اس وقت جن چیزوں کا سامنا ہے شہر کراچی کے لوگوں کو, یعنی آپ کے گھر میں بھی گیس نہیں آتی ہوگی, آپ بھی جو ہے روڈ کے ہوٹل سے پراٹھا لا کر ہی ناشتہ کرتے ہوں گے. میں آپ کو اندر کی بات بتا رہا ہوں, آپ کے اپوزیشن لیڈر, ہمارے اپوزیشن لیڈر سندھ میں, وہ سوئی گیس کے دفتر کے باہر کھڑے ہو کر کے کہتے ہیں کہ کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے, اور میں بانگے باول کہوں گا, عمر ایوب صاحب کو بھی کہوں گا, عمران خان صاحب کو. میرے پاس تو موبائل میں وہ آج بھی ریکارڈ پر موجود ہے. آپ فردوس کیا نام ہے, فردوس عاشق عوان کو نکال دیتے ہیں, آپ جہانگیر ترین کو نکال دیتے ہیں. آپ کی ایک پوری لمبی لسٹ ہے جس کے اندر آپ نے جو کارروائیاں کی, یہ بات ٹھیک ہے کہ آپ نے فوری طور پر ایکشن لیا, لیکن جب آپ مانگے تانگے کے لوگوں کو لے کر کے چلیں گے اور اس ٹانگے پہ وہی سارے چور سوار ہوں گے, تو آپ 4 سال اور بھی اقتدار میں رہیں تو آپ کراچی کی خدمت نہیں کر سکتے. ریاض صاحب میں ذرا غزالہ کا پوائنٹ آف ویو. جی غزالہ دیکھیں, ماں دی رشید جیکا گال کئی سینسز گیس ऐं बिजली जे बहरान ते बि ॻाल्हाए. जी ॻाल्हि पे कयां त सेंसस जेका कराची या सिंध जी कई वई आहे उन जो तमामु घटि असांखे अञा ताणी लोकल गवर्नमेंट जी इलेक्शन अनाउंस था कनि त लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन कराओ भाई किस बुनियाद पर कराएं, कौन से सेंसस पर कराएं, जब हमें रिजल्ट ही नहीं मिला. अभी वफाकी हुकूमत ईंदी आहे न रिजल्ट, 2 साल थी विया आहिनि ऐं अञा ताईं कोई रिजल्ट न आयो आहे. इहा बि ख़बर न आहे त कराची जी केतिरी आबादी आहे, सिंध जी केतिरी आबादी आहे, पंजाब जी केतिरी आबादी आहे. इलेक्शन करण था हलो, वरी इल्ज़ाम असां ते त तव्हां जेको आहे जॾहिं तव्हां असांखे बजट ई नथा ॾियो. असांजो सेंसस जेको अदा चए थो रशीद त 3 करोड़ आहे. जॾहिं 3 करोड़ जी आबादी खे तव्हां करोड़ जे आबादी खे तव्हां बजट ॾींदव, पैसा ॾींदव त कीअं कमु हलंदो, कीअं तरक़ियाती कमु कयो. मां इहो अदा वेठो आहे, अदा खे चवंदव रियाज़ भाई खे त वफ़ाकी हुकूमत खे, पंहिंजे हुकूमत खे शमीम फिरदोस शमीम वीचारे खे ॾाढा धड़का मिलिया त एहतजाज कयनि वञी. त मां इहो चवंदमि त जेको राइट आहे सिंध जो, तव्हां बि सिंध जा आहियो, तव्हां बि हिते कराची रहो था, त कराची जो ऐं सिंध जो जेको हक़ आहे, जेका पॉपुलेशन आहे, ज़ाहिर आहे पॉपुलेशन जे मुताबिक़ डेवलपमेंट जा पैसा मिलंदा आहिनि, डेवलप थींदी आहे. तव्हां जॾहिं उन ते सेंसस ते असांखे पैसा ई नथा ॾियो, असांखे बजट ई नथा ॾियो, त उमेद बि उहा ई रखंदव त जॾहिं वज़ीर आला त रड़ियूं करे करे मुराद अली शाह असांजा वज़ीर बाबा, जॾहिं असांखे तव्हां बजट न ॾींदव असां तव्हांखे कीअं. अच्छा रेवेन्यू में तव्हां ॾिठो त सिंध जेको आहे 1 नंबर ते हुयो ऐं रेवेन्यू कठे करे ॾिनो, ऐं ॿिया जेके सूबा आहिनि हालांकि पॉपुलेशन जी तमामु घणी आहे, त तव्हां असांखे हिसो ई न ॾींदव त तरक़ियाती कमनि जी उमेद बि तो आहे रखो न. रशीद साहब, कराची को हक दो के हवाले से जमात इस्लाम की कैंपेन चल रही है. اس میں دیکھیں اس وقت جو صورتحال ہے اس کی ناگزیر ضرورت تھی کہ کراچی کی درست ترجمانی ہو. اس وقت یعنی ایک طرف سینسس کا مسئلہ ہے, دوسری طرف جو صوبائی حکومت ہے اس کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ یعنی ڈیولپمنٹ تو کرنا ہی نہیں چاہتی کسی جگہ پر. یعنی آپ سندھ کے مختلف شہروں کو اٹھا کر کے دیکھ لیں, قصبوں دیہاتوں کو دیکھ لیں, اسکولوں کو دیکھ لیں, ہاسپٹلس کو دیکھ لیں,
यहाँ तक कि इस वक्त जो कोविड जैसा एक पूरा मसला गुजरा है, यानी कोविड के अंदर जहाँ ऑक्सीजन प्लांट लगे हैं, ऑक्सीजन कंपनीज को पेमेंट नहीं हो रही है। जो टेक्नीशियन वेंटिलेटर के साथ अपॉइंट किए गए थे उनको 4 महीने से सैलरीज नहीं दी गई हैं। इस वक्त मैं मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स के सर्वेस के बाद ये बात कर रहा हूँ। इस वक्त शहर कराची का और इस वक्त मजमूई तौर पर सिंध का मसला ये है कि यहाँ पर लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस लॉलीपॉप नहीं होना चाहिए, बाइख्तियार बल्दियाती निज़ाम होना चाहिए। इस वक्त मसला ये है कि ये जो इस वक्त 4 साल मुद्दत पूरी करके बल्दियाती इंतखाब गुजरे, इसने जो रही सही कसर थी उसको भी डुबो दिया है। आज शहर कराची नहीं डूबा बल्कि निज़ाम हुकूमत डूबा है, बल्कि कवानीन डूबे हैं, बल्कि वक्त का सरमाया और कौम डूबी है। इस वक्त हमारा ये मुतालबा है कि बाइख्तियार बल्दियाती निज़ाम फौरी तौर पर नाफिज किया जाए, कवानीन में तरमीम की जाए और फौरी तौर पर लाग लेत नहीं की जाए इसके अंदर जो इस वक्त मौजूद, जिस पर जनरल इंतखाबात लड़कर आप असेंबलियों के अंदर जाते हैं, सूबाई और वफाकी हुकूमतें बनाते हैं, इसी तरह बल्दियाती इंतखाबात को करें। लेकिन बल्दियाती इंतखाब का मसला ये है कि मुझे जरा बता दें, सिंध में रिलीफ के हवाले से आफत ज़दा करार दिए गए हैं। इस पे मैं रियाज अहमद साहब का मौक़िफ़ लूँगी, गज़ाला का भी। 20 अजला कराची, आप हैदराबाद से ज़रा आगे निकले, हाईवे पे लोगों की बड़ी सूरत हाल ख़राब है। सबसे ज़्यादा तो उनका पीने का पानी का मसला है, मच्छरों की बहुतात है और सूबाई हुकूमत ये तस्लीम कर चुकी है कि उनके पास इतने खैमे, इतनी मच्छरदानियाँ नहीं हैं जितने लाखों की तादाद में लोग मुतासिर हुए हैं। इस हवाले से पार्टियों को, सूबाई या वफाकी हुकूमत को क्या करना चाहिए? अभी तक ना वज़ीर आज़म वहाँ तक गए हैं, ना सिंध रिलीफ पैकेज का कोई ऐलान हुआ है, जबकि सूबाई हुकूमत कह रही है हमारे जितने वसाइल हैं हम उतना ही करेंगे। इसमें देखें सबीन, एक चीज़ तो बहरहाल समझनी चाहिए, यानी कॉमन सेंस की है, बच्चा बच्चा इस बात को समझता है कि हुकूमतों का काम मच्छरदानियाँ तकसीम करना नहीं है, मईशत को बहाल करने के लिए मुर्गियाँ और भैंस के कट्टे देना नहीं है, बल्कि इंफ्रास्ट्रक्चर को दुरुस्त करना है। यानी मैं तो मज़ाक़ खेज़ इन प्रेस कॉन्फ्रेंसों को समझता हूँ, कौम के साथ मजाक है कि जहाँ पर ये बात की जाती है कि हमारे पास खीमे नहीं है, हमारे पास मच्छरदानियाँ नहीं है, इनका काम जो है मच्छरदानियाँ देना नहीं है। इन्होंने रोटी कपड़ा मकान का नारा लगा करके दिया था, इनका काम ये था कि डेवलपमेंट साइड के ऊपर काम करें, रोजगार दें, लोगों को मोहताजी की तरफ नहीं ले जाएं। आज से 7-8 साल पहले जो सैलाब आया था सुपर हाईवे से लेकर के सक्कर बेराज तक, मैं अभी पिछले दिनों गया हूँ, उस वक्त के सैलाब के लोग भी आकर के सड़कों के ऊपर बैठे हुए हैं। एनक्रोचमेंट उनके जरिए की जाती है, उन मुतासरीन के जरिए। मेरा ये मुतालबा ये है कि इस वक्त जो आपकी एडीपी स्कीमें होती हैं, सिंध की होती हैं, फेडरल की जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, उनके ऊपर अमल दरामद क्यों नहीं होता? क्यों रिमेनिंग के अंदर बार बार जा रही होती हैं? हमारे यहाँ मसला ये होता है कि जब कोई आफत आती है, डिजास्टर आता है, तो एमआरडी फंड के जरिए से कुछ पैसे निकाल दिए जाते हैं, डीसीज को तकसीम किए जाते हैं और उड़ जाते हैं। नालों की सफाई नहीं होती, जबकि एडीपी के अंदर आप पैसे मख्तस कर देते हैं। आपने पानी का कोई मंसूबा नहीं शुरू किया, यानी कराची तो छोड़े, आपने सिंध के अंदर भी कोई मंसूबा, ठीक है कि अरसा ने भी हक तलफी की, वफाक भी आपको उस शेयर का पानी नहीं देता। लेकिन मैं ये कहता हूं कि दूसरे को मरूज इल्जाम ठहराने से बेहतर यह है कि अपनी जिम्मेदारियों को अदा करना। हमारे पास कराची शहर के अंदर थोड़ा इक़्तिदार रहा, अब्दुल सत्तार अगवानी की सूरत के अंदर 7 साल मेयर, आज भी माजी की वो तारीखें, माजी की तरक्की आज भी शहर कराची के अंदर मौजूद है। नेमतुल्लाह खान ने तरक्याती सफर किया। मैं गजाला का पॉइंट सैलाब की सूरत हाल पूरे सिंध में खराब है, खास तौर पर जो 20 अजला हैं। पर वफाक की हुकूमत को सूबाई हुकूमत बार-बार कहती है वफाक मदद करे, वफाक की हुकूमत है। मैं एक कर लूं एक सवाल आपकी तरफ से गजाला बाजी से कि जो 20 अजला हैं जो आफत ज़दा करार दिए गए हैं, कितने घरों की छत बनवा दी इन्होंने? कुछ टिप्स हैं, कोई गिनती है, बता दें जरा। 2010 में जेका सैलाब आयो तो पीपुल्स पार्टी की हुकूमत हुई, उन में आसिफ अली ज़रदारी साहब सदर हुयो, पीपुल्स पार्टी हुकूमत में हुई, मथे वफाकी हुकूमत में पूरे पाकिस्तान में सैलाब आयो, सिर्फ सिंध में न हुयो, पूरे बलोचिस्तान की भी सूरत हाल ख़राब हुई, केपी जी भी सूरत हाल ख़राब हुई, पंजाब जी भी ख़राब हुई, सिंध जे तो सफ़ा, छो तो सिंध हेठा सॼो पाणी सिंध में पियो अचे, उन्हनि पंजाब वारनि सभिनी दरवाज़ा खोले छॾिया, वरी सिंध मां थोरो पाणी वरी बलोचिस्तान वरी हेठा, त बलोचिस्तान वारियूं बि रड़ियूं पिया कनि। त आसिफ अली ज़रदारी साहब तमामु वॾो पैकेज जेको ऐलान थियो हुयो ऐं सिंध खे बि पूरे पाकिस्तान खे मिलिया हुया, बल्कि पाकिस्तान कार्ड बि ठाहिया हुया,
जंहिंसां माण्हुनि जी मदद कई हुई, लख लख रुपयो फौरी तौर अदा पर कयो तव्हांखे वियो। शायदि मां ॻाल्हि कयां पई त उन दौर में फैक्ट फिगर समाईंदमि उहे मुतासिब 2010 जा अञा दरबदर अथव, उन्हनि माण्हुनि खे उहो न मिली सघियो। माण्हुनि खे इलाही कुझु मिलियो, माण्हुनि जा तव्हां कुझु बि न ॾिठो आहे। तव्हां वञो, तव्हां शिकारपुर ॾिसो, तव्हां घोटकी ॾिसो जिते सैलाब आया हुया, तव्हां होॾे कमर शहजाद कोट वञो, उते घर ठहिया आहिनि, उते रोड ठहिया आहिनि, उन्हनि कमु थियो आहे। तव्हां अलाए छो न हाईलाइट, बदकिस्मती मां इहा ई चवंदमि त असां छो नथा हाईलाइट कयूं त हे कमु थिया आहिनि, उते माण्हू रहनि था, उते घर ठहिया आहिनि, उन्हनि खे पाणी फराहम कया विया आहिनि, उते उन्हनि जूं अस्पतालूं ठहियूं आहिनि। तव्हां शायदि तव्हां पंहिंजी टीमूं मोकिले ऐं ॾिसो। बाक़ी हाणे जी सूरत हाल आहे, वफ़ाक़ी हुकूमत सॼी सिंध में जेका पाणी पीअण जे पाणी वाटर कमीशन जी रिपोर्ट आहे, पीअण जे पाणी जी, एजुकेशन जी, हेल्थ जी जेका पानी गंदा है। एजुकेशन हेल्थ जी जेका वफ़ाक़ी हुकूमत हूंदी आहे, वज़ीर आज़म जेको एहसासु हूंदो आहे उन माण्हू खे त भई सिंध में या पंजाब में काथे बि सैलाब आयो आहे त माण्हू वञी ॾिसी बि ईंदो आहे। हिन वज़ीर आज़म त सिंध खे सफ़ा परे धिक छॾियो आहे, भित सां आणी छॾियो आहे। हालांकि कराची मां वोट खयां अथनि, खटी वियो आहे हितां कराची मां, पर न कराची खे हुन कुझु ॾिनो आहे, न उनखे त काई परवाह ई कान्हे न। नालायक वज़ीर आज़म, उनखे मां इहो ई वर्ड चवंदमि त नालायक वज़ीर आज़म, सिलेक्टेड वज़ीर आज़म जी काई अप्रोच कान्हे, कोई विजन कोन्हे जो कंहिंखे मां अगरि तव्हांखे एॾो वॾो आफ़त ज़दा सिंध में या केपी में आयो आहे त तूं उन्हनि जे लाइ पैकेज जो ऐलान कर। सिंध हुकूमत बाक़ाइदा रिलीफ फंड ठाहिया आहिनि जंहिंमें असांजूं सैलरियूं बि सभिनी MPA, सभिनी वज़ीरनि, वज़ीर आला सभिनी पंहिंजूं सैलरियूं ॾिनियूं आहिनि फंड में, ऐं फंड उते रिलीफ फंड शुरू थी वियो आहे, कमु हले थो। बाक़ी तव्हां वफ़ाक़ी हुकूमत भी सपोर्ट कंदी आहे, पर हिन नालायक वज़ीर आज़म खे मां कुझु नथी चई सघां। रियाज साहब आवाज़ आ रही है आप तक? जी जी मुझे आवाज आ रही है। मुझे मेरे पास 1 मिनट बचे, आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे दें। सिंध में आफत ज़दा जो 20 अजला है, उसके लिए वफाकी हुकूमत क्यों नहीं अभी तक कोई ऐलान, कोई पैकेज? वफाकी हुकूमत ने जो अभी पैकेज ऐलान किया है जिसमें ये लोग ये दावा करते हैं कि 750 अरब रुपया हिस्सा है, असद उमर साहब ने अच्छा वो तो कराची पैकेज है ना, मैं सिर्फ पैकेज के हवाले से बात कर रही हूँ। उसी पैकेज में PM साहब ये ऐलान इंशाल्लाह विजिट करेंगे। 1100 अरब रुपए, चले वो 1100 अरब रुपए वो पूरे सिंध का पैकेज है या सिर्फ कराची पैकेज है? कराची का पैकेज है। मैं आपको कह रहा हूँ उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ के PM साहब ने ये फरमाया था कि हम बकाया सिंध को भी इंशाल्लाह जल्द हम पूरे इसके पैकेजेस लेके आ रहे हैं, जबकि हमें इस वक्त ना सिर्फ सिंध बल्कि पूरे पाकिस्तानी आवाम को ये पता लग गया है कि इस वक्त पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जो है वो दिखा रहा है, बिल्कुल इनसे कोई काम होने वाला नहीं है। आप ये देखें कि सिंध वफाक ने जो पैकेज इनको अनाउंस करके दिए हैं उसमें सेवरेज जो कि प्योर यहाँ एक ग्राउंड का मसला होता है, लोकल टीयर की गवर्नमेंट चला रही है, पानी का मसला। रियाज साहब ने अपने हल्के में क्या किया फेडरल से लेकर ये बता दें, बाकी शहर को छोड़ दें। आपने अपने हल्के में कुछ किया वफाक से लेकर पैसे? हमारे हल्के में हुकूमत किसकी है? आप लोगों बेवकूफ मत बनाए, हुकूमत आपको की है, फंड आप लोगों ने लगाने। आप लोग इस वक्त जो सिंध में सूरत हाल है, हंगामी सूरत हाल है, लोग रास्तों पर बैठे हैं बेयार और मददगार, तो वफाकी और सूबाई हुकूमत को मिलकर लोगों को रिलीफ देने के लिए कुछ करना चाहिए। मेरे ख्याल है वफाकी हुकूमत ने अपने MPs को या MNAs को फंड भी रिलीज किए हैं। इसमें मेरा एक एतराज मौजूद है, यही मैं इनके नारों पे बात कर रहा हूँ, ट्रांसपेरेंसी के साथ आए थे। अगर वफाकी हुकूमत का बजट PTI की डोनेशन हो तो समझ में आता है, अगर वो रियासत का पैसा है तो उसको बगैर तासुब के सब पे खर्च होना चाहिए। यानी मैं तो ये देख रहा हूँ कि जहां PTI के MNAs को, यानी ये PTI की या इमरान खान साहब की जागीर बेचकर पैसे नहीं आए थे कि अपने MNAs में तकसीम कर दिए। आपका काम ये था कि आप प्रोजेक्ट्स लेते, पूरे मुल्क के मुंतखब नुमाइंदों से लेते, तमाम सूबाई असम्बली के मेंबरान से लेते और बगैर जानिबदार होकर के आप डेवलपमेंट साइड के ऊपर आते। आप भी वही काम कर रहे हैं जो MP ने किया है, जो पीपल्स पार्टी ने किया है। आप अपने वोटर और सपोर्टर्स को खुश करने के लिए उनकी गलियों के अंदर ब्लॉक लगाते हैं, बाकी सब ईरानी मौजूद है। आपको ये नहीं पता SDG गूगल के हिसाब से PWD वर्क कर रहा है, SDG के हिसाब से SDG चले 2 साल और इक़्तिदार के सब कुछ सामने आ जाएगा। बहुत शुक्रिया आप तीनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का, आपने आज के प्रोग्राम में टाइम दिया। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम जो वक्त ते पंहिंजी पुॼाणी ते पहुचे थो, ईंदड़ प्रोग्राम ताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाहिद।